सात समुंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गई सात समुंदर. Welcome dear viewers. Today my contents about Divya Bharti giving to informations Hindi Geet Sangeet, and there is romantical stories. Also, please subscribe, likes my YouTube channel for watching the video on YouTube on giving to new informations. The attention this channel subscribes to takes course and likes my YouTube channels giving to informations. There is giving to informations Hindi Geet Sangeet. दोस्तों आप सबका स्वागत है और हम आज एक ऐसी चर्चा करेंगे जो एक बहुत अभिनेत्री खूबसूरत 19th सेंचुरी की जो बहुत ही सुंदर और सुंदरता और खूबसूरत दिव्या भारती जो जिसने 2 साल के अंदर एक 9वीं की दिहाई में एक चर्चा कर दिया था. और 9वीं में दोस्तों दिव्या भारती का नाम जो बहुत ही सफलता पे था और उसकी रोमांटिकल फिल्में जो ज़माने में थी. लेकिन दिव्या भारती मुंबई में 1974 को पैदा हुई और दिव्या भारती ने बचपन में मुंबई में स्कूल में तालीम हासिल की और वहीं पे जो है उन्होंने पढ़ा और 9th क्लास में उसको एक डायरेक्टर्स ने सेलेक्ट कर लिया था, लेकिन उसके वालिद ने उसको रोक लिया था. और उस ज़माने में जो उनके जो भाई थे वो केनाल्स उसके भाई थे और पूनम उसकी बहन थी और ममता उसकी वालदा थी और ओम प्रकाश की बेटी दिव्या भारती जो 1975 में पैदा होने वाली. और उसने फिर 9th क्लास में जो दोस्तों 3 भाषाओं में जो है अपनी लैंग्वेज जिसमें उनकी कुछ अंग्रेज़ी थी, कुछ गुजराती थी, कुछ हिंदी थी उसको आती थी. लेकिन ये भाषाएं तो साथ साथ आती थी. लेकिन दोस्तों उसने एक इनकलाब बर्पा कर दिया था भारतीय फिल्म जगत में जो 1992 की फिल्म विशाख फातिमा जिसमें एक गीत ने जो है बहुत से लोगों के दिल जीत लिए थे, जिसमें आवाज़ साधना सरगम की थी जो आप रिसर्च करके यूट्यूब पे देख सकते हैं. सात समुंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गई. दिस सॉन्ग्स यू कैन वॉच ऑन यूट्यूब ऑन गिविंग टू इन्फॉर्मेशन. दोस्तों दिव्या भारती के जो पिता थे उनकी 2 शादियां थीं और पहली पत्नी से और दूसरी पत्नी से जो है दिव्या भारती पैदा हुई थी और उनका जन्म हुआ था. और वो स्कूल्स लाइफ में अपनी माँ के साथ आती जाती थी और स्कूल्स में एक दिन कार पे आई और कार पे वो बिल्कुल बैठी थी और किसी ने पूछा उनकी माँ से कि ये गुड़िया कहाँ से ली है, तो उसकी माँ ने उसको बताया कि ये खूबसूरत गुड़िया नहीं है, ये मेरी बेटी है. दोस्तों फिर दिव्या भारती को एक्टिंग का शौक होने लगा और शुरू में जो स्कूल के दौर में क्योंकि वो डांसिंग शूटिंग्स करती थी और काफ़ी जो है चुलबुली और काफ़ी हंसी मजाक में अपने वक्त को टालती और गुड़िया से उसका शौक था और एक्टिंग का उसको ज़्यादा शौक था. लेकिन बाद में वो 14 साल की जब हुई तो वो क्योंकि मॉडलिंग की तरफ आई और मॉडलिंग में उसकी खूबसूरती जो उस की जो खूबसूरती ब्यूटी मॉडलिंग डिफरेंट स्टाइल उसकी पिक्चर आज भी यूट्यूब पे आप देख सकते हैं गूगल पे. लेकिन दोस्तों वो मॉडलिंग की उसकी खूबसूरती जो थी उनकी सुंदर उसको देखकर बहुत लोग हैरान हुई और 14 साल की उम्र में वो एक कामिल खूबसूरत महिला थी. और दोस्तों फिर उसने उस ज़माने में 2 साल फिल्मों में जाना चाहा, लेकिन उस ज़माने में मुंबई में तेलुगु फिल्म में मुंबी राजा एक फिल्म थी जिसमें उन्होंने काम किया. लेकिन वो 16 साल की उम्र की जब हुई तो फिर दोस्तों 1990 में उसने कई ऐसी हिंदी भाषाओं में ऐसी फिल्मों में काम किया और हिंदी फिल्म में, लेकिन उसको छोटे मोटे रोल मिले लेकिन वो कामयाब नहीं हुई. लेकिन 1992 में एक फिल्म थी सनी देओल के साथ, आप देख सकते हैं विशाख फातिमा, उसमें सनी देओल के साथ उसने एक गीत भी गाया था जिसको साधना सरगम ने सात समंदर पार में तेरे, उसमें वो कामयाबी मिली जिसने भारतीय सिनेमा में एक धूम मचा दी थी. और फिर दोस्तों दिव्या भारती ने शोले एंड शबनम, दीवाना और कई ऐसी 10 रिलीज फिल्में की जिसमें दीवाना फिल्म शाहरुख खान और शशि कपूर के साथ जो एक फिल्म
رہی، لیکن دوستوں دیوانہ فلمز ان کی رہی۔ پھر دوستوں 1992 میں ان کی لائف میں جو ایک ایسا کیریئر میں آیا جس میں ساجد رحم والا جو ہے ان کے ساتھ رومانس کرتے ہیں، اور ساجد رحم والا نے جو ہے پہلی شادی کی ہوئی تھی لیکن اس کے ساتھ دوستی کی، سنجوگ کیا اور ملن کیا، اور لڑکیاں کیونکہ وہ اس کے چکرس میں آ جاتی ہیں، جس کو پروین شاکر نے بھی اپنی ایک شاعری میں لکھا ہے گھروندہ میں، کہ ایک خواب میں وہ لکھتی ہیں آ جاتی ہیں یہ لڑکیاں، اور ان کو 3 طرح کے خواب ہوتے ہیں، اور اس طرح وہ ایک وحشی درندے کا شکار ہوئی، لیکن اس کے ساتھ وہ رہی، اور 1992 میں اس نے کئی ایسی اس کے ساتھ 1 سال 2 بتائے، لیکن 2 سال میں اس کے ساتھ وہ بہت زیادہ تنگ ہو گئی تھی اور شراب نوشی تک آ گئی تھی۔ اور دوستوں 1993 میں ان کی کئی ایسی 1993 میں ایک ایسا واقعہ ہوا کہ فلورس سے گر کر جو ہے 30 فلور سے وہ گر کر جو ہے منزل سے گر کر جو ہے شوہر پتنی کے ساتھ وہ رہی، لیکن پتنی کے ساتھ جب اس کی شادی ہو گئی تھی تو اس کے والد بھی اور ماں بھی گھر والے بہت زیادہ پریشان تھے اور اس رشتے سے ان سے بہت زیادہ خفا تھے، لیکن اس نے اپنے پتی کے ساتھ اور پارٹیوں میں گھومنا شروع کیا، اور اس کے ساتھ میں کسی لوگوں کی اس زمانے میں جلن تھی، اور یہ اس زمانے میں جو 19 سال کی ایک مہلا تھی، اور دوستوں ان کے ساتھ وہ رہی، اور پھر ان کی اس زمانے میں کیونکہ سہیلی بھی تھی ساجد والا کے ساتھ، اس کی سہیلی جو اس کے ساتھ جو فلورس پہ تھی، اور اس نے شراب پی ہوئی تھی، اور شراب کے نشے میں جو کھڑکی کے ساتھ بیٹھی اور اوپر سے نیچے گری، اور دوستوں پھر بعد میں اس کو اسپتال بھی لی جائے گیا، لیکن وہ سیٹ نہ ہوئی، تو ساجد کی پھر دوستوں 1998 میں کئی ایسی خبروں میں ایسی آئی کہ وہ چھت سے گری ہے اور اس کو جیل بھی دیکھنی پڑی، لیکن کئی ایسے کارن ہوئے، لیکن جانکاری کے لیے دوستوں یہ ان کا ایک رومانٹیکل قصہ تھا ساجد کے ساتھ، کہ ساجد نے دوسری شادی بھی کی ہوئی تھی اور اس کے ساتھ جو ہے وہ رومانس کرتے ہیں، تو لڑکیاں دھوکے میں آ جاتی ہیں اور ان کو نہیں پتہ ہوتا، ان کو جو ہے پھنسانے کے لیے پنجرے میں جو ہے پرندے کو پنجرے میں لے آتے ہیں۔ تو دوستوں یہ تھوڑی سی ایک گھٹنا ایک تھی، آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، ایک شاعری کو بھی آپ ضرور دیکھیں، ریسرچ کریں، دس از گیونگ ٹو ہندی گیت سنگیت ٹوڈے مائی دیس کنٹینٹس، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ سات سمندر، تھینک فار واچنگ۔